बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम। इस वीडियो में हम आपको नून लीगियों और इनके लिफाफों की तरफ से दिलचस्प झूठ बोलने पर लिफाफा मीडिया और सहाफ़ियों की तरफ से बुशरा बीबी के खिलाफ खुद लिखकर डायरी पर प्रोपेगेंडा करने पर सलाम है आपकी सहाफत को। नवाज शरीफ के मफरूर साथी नासिर भट्ट पर कड़िक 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 करके किड़े किड़े किड़ी जावेद चौधरी पर अता तारड़ की तरफ से हाथ में आई पूरी माचिस को आग लगाने पर दिलचस्प, मज़ाहिया और मालूमाती तबसरे दिखाएंगे। ये नून लीगी लिफाफों से लेकर अता तारड़ और मरियम तक झूठ बोलने में इस हद तक गिर चुके हैं कि अब पटवारी तक भी इन पर एतबार नहीं करते। इमरान खान जेल में बंद होकर भी टीवी चैनलों, जर खरीद कलमकारों के जहनों पर हथौड़े बरसा रहे हैं। इस वक्त भी तमाम लिफाफे शदीद करब और तकलीफ में मुब्तला हैं। अपनी मर्जी की तहरीर लिखी, इसमें अपनी मर्जी की बातें लिखने के बाद लिफाफों ने शोर मचाना शुरू कर दिया कि ये डायरी बुशरा बीबी की है, जबकि बुशरा बीबी ने कहा इसने अपनी पूरी जिंदगी में कभी भी डायरी नहीं लिखी और ना ही ये लिखाई इसकी है। तो उन्होंने बताया कि डायरी से मुतल्लिक चलने वाली खबरें बेबुनियाद हैं, जब बुशरा बीबी डायरी नहीं लिखती, और ये भी दावा किया है कि ये लिखाई जो है ये बुशरा बीबी की नहीं। मलिहा हाशमी ने कहा इमरान खान की अहलिया बुशरा बीबी की कोई डायरी थी ही नहीं, तो गुम कहाँ से हो गई। मीडिया पर झूठी खबर चलाएगी कि इमरान खान की बीवी की डायरी गुम हो गई है। खुद को बचाने को जाली कतरी खत इजाद करने वालों ने इमरान खान को फंसाने की ढूंढी कोशिश के लिए डायरी इजाद कर ली। इसी डायरी से इमरान खान की यूरिन टेस्ट की जाली रिपोर्ट निकाली थी। रोजीना खान ने लिखा, खान साहब और बुशरा बीबी गूंगे बहरे हैं जो डायरी में लिख लिख कर बातें करते थे। ऑडियो वीडियो की नाकामी के बाद पेशे खिदमत है ड्रामा डायरी। इस ड्रामे का स्क्रिप्ट मुझे प्यार हुआ था कि राइटर ने लिखा है, जिसमें डायरी पढ़कर बचपन की मोहब्बत का इंकशाफ होता है। इस पर फयाज शाह ने ट्वीट किया, साइफर का मुकाबला करने के लिए बुशरा बीबी की डायरी वाला चूरन लॉन्च किया गया, जिसमें मुबैना तौर पर एंटी पाकिस्तान बातें लिखी हैं। अंदाजा लगाओ इनकी जहनी इस्तेदाद का। इमरान खान ने ठीक कहा है कि एक तो ये पढ़े लिखे नहीं है, ऊपर से कोशिश भी नहीं करते। इंतजार हुसैन पंजोथा ने कहा, जमान पार्क की तरफ से किसी डायरी की गुमशुदगी रिपोर्ट नहीं की गई, तो ये डायरी कहाँ से आ गई। हम तफसीलात हासिल कर रहे हैं, तमाम जिम्मेदारान के खिलाफ कानूनी कार्रवाई करेंगे। ये खबर जिसने चलाई तमाम मीडिया हाउसेज के खिलाफ कार्रवाई करेंगे और नोटिस जारी करेंगे। इस प्रोपेगेंडा में जावेद चौधरी के किरदार पर तारक मतीन ने ट्वीट किया, साइफर हल्क तक आ गया था, इसीलिए जीपीएस को टूंटी से कंफ्यूज करने वाली किड़िक किड़िक किड़ी सरकार से डायरी लिखवाई गई। जब वो पीछे हटे तो अंदर से फिर उसके लॉक खुलने शुरू हुए, कड़िक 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 की आवाज़ें आई और उसके बाद फिर दरवाज़ा आहिस्ता से खुला कड़ी करके। जावेद चौधरी साहब ने डायरी देख ली है और जावेद चौधरी साहब ये बातें कर रहे हैं। ज़रा सा देख लीजिए कि जावेद चौधरी साहब ने पिछले कुछ दिनों में क्या क्या किया है। खबरों के थंबनेल में मसाला और यानी फहाशी सनसनीखेज़ी सब डाली हैं javed-chaudhary.com के लिए। जावेद चौधरी साहब के फ़ोन में हिदायत हैं, एक्सप्रेस पे नहीं करना वरना चैनल कहेगा भाई माफ़ कर, हमें छोड़ दें। साइफर की बात हो गई है मुसीबत, हुकूमत से कुछ संभल नहीं रहा तो बयानिया बनाने के लिए इमरान खान के मुखालिफिन यहाँ तक आ गए हैं। इसके अलावा कुछ भी नहीं है। उसमें ये लिखा हुआ है कि गवर्नर राज लगा दें। क्या लगा दें? गवर्नर राज, यानी इमरान खान की जावेद चौधरी साहब ने तज्जिया दिया कि परवेज इलाही की हुकूमत चली जाए तो गवर्नर राज लगा दें। जावेद चौधरी साहब खुदा के लिए, मरकज में हुकूमत है शहबाज शरीफ की और गवर्नर राज इमरान खान लगाएगा। सलाम है आपकी सहाफत को। मलिहा हाशमी ने लिखा, पाकिस्तान के सबसे बड़े सहाफ़ी जावेद चौधरी ने किड़िक किड़िक करके दरवाजा खुलने वाली स्टोरी के बाद ताज़ा तरीन इंकशाफ किया है कि इन्होंने खुद बुशरा बीबी की डायरी देखी है। और जब पुलिस इमरान खान को गिरफ्तार करने जमान पार्क पहुंची तो बुशरा बीबी ने फौरन 12 जुलाई से पहले के सफात फाड़ कर बाथरूम में जाकर कमोड में फेंक दिए थे। एक्सपर्ट लिफाफे जावेद चौधरी की फनकारी देखें, ये टैलेंट आपको दुनिया के किसी भी सहाफ़ी में देखने को नहीं मिलेगा। झूठ ऐसे बोलते हैं जैसे कोई नावल सुना रहे हों। झूठ बोलने के लिए ऐसा अंदाज इख्तियार करते हैं कि लोगों को यकीन हो जाए कि ये सच है। लेकिन जावेद चौधरी को उस वक्त शदीद शर्मिंदगी का सामना करना पड़ा जब स्टोरी सुनाते हुए मसाले का ज्यादा इस्तेमाल कर दिया। सबसे पहले ये क्लिप देखें। जब वो पीछे हटे तो अंदर से फिर उसके लॉक खुलने शुरू हुए, कड़िक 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 की आवाज़ें आई और उसके बाद फिर दरवाज़ा आहिस्ता से खुला कड़ी करके। पुलिस दरवाज़ा खोल कर अंदर गई। अगर ये सादा सा जुमला कहता तो इसकी जुबान से तो पक्का झूठ ही लगना था, लेकिन इसने हमेशा की तरह नावल वाला अंदाज इख्तियार किया। ये अक्सर कुछ इसी तरह खबर देता है जैसे, नाजरीन सुनसान सड़क थी, दूर से मस्जिद के मीनार नजर आ रहे थे, हल्की हल्की हवा चल रही थी, मैंने अम्मी के हाथ का बना हुआ स्वेटर पहन रखा था जिस पर सिगरेट लगने से एक सुराख हो चुका था। दिन भर की थकावट के बाद सूरज की रोशनी भी मध्यम पड़ चुकी थी। मेरी दाईं जेब में मौजूद रेडियो से निकलने वाली मलका तरन्नम नूर जहां की आवाज दिल को छूती हुई
فضاؤں میں گم ہو رہی تھی کہ اچانک چلنے والی ایک بریکنگ نیوز نے میرے تو ہوش ہی اڑا کر رکھ دیے۔ بمشکل گرتے گرتے بچا۔ میں نے ایک درخت کا سہارا لیا۔ کوئی خاتون نیوز کاسٹر زور زور سے چیخ رہی تھی کہ 50 روپے کا اسٹامپ پیپر دے کر نواز شریف کا دایاں پاؤں جہاز کی چوتھی سیڑھی پر جبکہ بایاں پاؤں تیسری سیڑھی پر ہے۔ یہ وہی پاؤں ہیں جو کبھی پاکستان کی ترقی کے لیے اٹھتے تھے۔ اس انداز سے جھوٹ بولنے سے اگلے کے دماغ میں ایک پورا نقشہ بن جاتا ہے اور یقین کرنے لگتا ہے، جبکہ پٹواری رونا شروع کر دیتے ہیں۔ جاوید چودھری کی کڑی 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 پر عثمان سید بصرہ نے لکھا، پہلے تو میں خود پر شرمشار ہوں جو ان کو دور جہالت میں صحافی سمجھتا رہا۔ بہرحال اللہ کا شکر ادا کرتا ہوں جس نے یہ عقدہ مجھ سمیت سب پر کھول دیا کہ یہ تو دہاڑی دار مسخرے ہیں جو صحافت کا روپ دھارے تماشا لگاتے ہیں اور بچوں کا پیٹ پالتے ہیں۔ ایک صارف نے کہا، انہی صلاحیتوں کے باعث جاوید چودھری کو اسی سال تمغہ امتیاز سے نوازا گیا۔ ایک نے کہا، کٹھ پتلیاں ایسی ہوتی ہیں، ان کا اپنا دماغ دل حص تھوڑی ہوتی ہیں۔ تارڑ کی طرح کے لندن میں انہی کے ایک نون لیگی ناصر بٹ کا ٹویٹ دیکھیں، پروپیگنڈا کرتے ہوئے، جہلیت کی انتہا کرتے ہوئے ایک تصویر شیئر کی، لکھا، یہ عمران خان کے والد اکرام اللہ خان نیازی ہیں جو کرپشن میں گرفتار ہوئے تھے، جبکہ حقیقت میں یہ کشمیری رہنما محمد مقبول بٹ شہید ہیں جو تہاڑ جیل دلی میں دفن ہے۔ گوگل پر صرف مقبول بٹ لکھیں تو محمد مقبول بٹ شہید کی سینکڑوں تصاویر دیکھنے کو ملیں گی، جس میں سے ایک تصویر یہ بھی ہے۔ قتلوں میں مفرور نواز شریف کے اس قریبی ساتھی کو ایڈوکیٹ خالد یوسف چودھری نے جواب دیا، نون لیگیوں کے جھوٹ، بہتان ترازی اور گمراہ کرنے کے انداز کو دیکھیے، ان کے پاس خان اور اس کی فیملی کے بارے میں کچھ بھی نہیں سوائے من گھڑت جھوٹ کے۔ اس پر محمد اجمل نے لکھا، نون لیگ پرلے درجے کے گھٹیا لوگوں کے ہاتھ میں ہے۔ یہ سب سپورٹرز کو بھی لیڈروں کی طرح پرلے درجے کے گھٹیا لوگ بنانا چاہتے ہیں، بلکہ کچھ لوگ تو بن بھی چکے ہیں۔ ناصر بٹ لندن میں ہر وقت نواز شریف کے ساتھ ہوتا ہے، اندازہ کریں کہ کیسے گھٹیا لوگ ہیں۔ دوسری طرف عطا تارڑ جس کے ہر لفظ میں سے جھوٹ ٹپکتا ہوا صاف دکھائی دیتا ہے۔ یاد رکھیں، یہ وہی تارڑ ہے جس نے پنجاب اسمبلی میں کھڑے ہو کر آئین کی کتاب کی طرف گندی انگلی کا اشارہ کیا تھا اور پھر اسی حکومت نے آئین کا مذاق بنا کر رکھ دیا تھا۔ یہ وہی نمونہ ہے جو صبح شام اٹھتے بیٹھتے فرق گوگی کی رٹ لگا کر رکھتے تھے کہ گھڑی اس نے فروخت کی، اور پھر اس چیز کا عدالت میں ذکر تک نہیں تھا۔ اس کے رنگ باز اور جھوٹا ہونے میں کسی کو رتی برابر بھی شک نہیں۔ ایک ٹی وی پروگرام میں شریک تھے۔ دوسرے مہمانوں میں شعیب شاہین اور جی ڈی اے کی خاتون رکن اسمبلی سائرہ بانو تھیں۔ سب سے پہلے سائرہ بانو کا ایک کلپ دیکھیں، ایسا کیا کہا۔ اور توشہ خانہ پہ اب میرے گھر میں سے میرے دادا نے کوئی چیز لی ہوتی، میں تو کسی توشہ خانے والے پہ بولتی ہی نہ، کبھی بھی نہ بولتی میں۔ یہ سب سن کر عطا تارڑ نے شدید غصے میں تل ملاتے ہوئے اپنے ہی مالکوں پر لعنت ڈالنا شروع کر دی۔ یہ کلپ دیکھیں۔ لانا تو اس شخص پہ جس نے توشہ خانہ کا ایک بھی تحفہ لیا، اور پہلے تو میں یہ کلیئر کرنا چاہتا ہوں، سوال اٹھایا جا رہا ہے کہ کیا عطا تارڑ نے اپنے دادا سمیت پوری نون لیگ پر لعنت بھیج دی ہے، جبکہ تارڑ کا کہنا ہے کہ میں تو اس وقت بچہ تھا، میرے گھر والوں کے مطابق میرے دادا تو کوئی چیز بھی گھر لے کر نہیں گئے، چلو نہیں لے کر گئے ہوں گے، لیکن یہ جو ان کے لیڈر ہیں یہ تو اپنے 40 سال میں سے 20 سال کا ریکارڈ عدالت میں خود اپنے ہاتھوں سے پیش کر چکے ہیں، جس میں ان کے اربوں روپے کے تحائف ہیں، اور وہ تحائف الگ ہیں جو فری میں لے اڑے تھے، جن کے خریدنے کی اجازت ہی نہیں تھی۔ تارڑ کو سن کر معید پیرزادہ نے مریم نواز کا ایک کلپ شیئر کرتے ہوئے کہا، توشہ خانہ کی اصل کہانی مریم بی بی کی زبانی دیکھنا ضروری ہے۔ یہ کلپ دیکھیں۔ ٹھیک، 90s میں لی ہوئی گاڑی 2008 میں کیوں کلیئر ہو رہی ہے؟ 90s میں لی گئی گاڑی 2008 میں کیوں کلیئر ہو رہی ہے؟ کیونکہ وہ جو میری علم میں جہاں تک فیکٹ ہے وہ یہ ہے کہ جب یوسف رضا گیلانی صاحب کے، میرے خیال ہے ان کی حکومت تھی جی ایسے ہی ہے، تو انہوں نے کہا یہ تحفہ آپ کو ملا ہوا ہے اور یہ آپ کی ہے، یہ کھڑی ہوئی ہے، اور آپ اس کے جو بھی جو ڈیوز ہیں، جو پرسنٹیج ہے وہ پے کریں۔ گاڑی الاؤڈ نہیں تھی اس وقت، گاڑی الاؤڈ نہیں تھی۔ یہ کس نے بتایا آپ کو؟ گاڑی الاؤڈ نہیں تھی، رولز یہ کہتے ہیں کہ گاڑی الاؤڈ نہیں تھی۔ نہیں، لیکن آپ ایک سیکنڈ ذرا اس کو کاٹیں۔ مریم صاحبہ گاڑیاں الاؤڈ نہیں ہوتی، ریلیکس کیا، اور انہوں نے آصف علی زرداری صاحب کو بھی نہیں ڈال، انہوں نے آصف علی زرداری صاحب کو بھی 3 گاڑیاں دی۔ یاد رکھیں، قانون کے تحت خریدا گیا تحفہ لینا جرم نہیں، لیکن یہ جرم ہے جو اس کی لیڈر نے کیا، اور شاید تارڑ کا اشارہ بھی اسی طرف تھا۔ سکرین پر یہ ڈاکومنٹس دیکھیں جس سے پتہ چلتا ہے کہ عطا تارڑ کے دادا نے بھی تحائف وصول کیے تھے۔ عامر متین کا یہ کلپ دیکھیں۔ وہ آج کہہ رہے تھے کہ میرے دادا بہت اچھے آدمی تھے اور وہ ایک وہاں سے صرف ایک مسلح 2-3 چیزیں لے کے آئے تھے، وہ اصل والا بکسا شاید ان کو دکھایا نہیں ہے، یا یہ بہت چھوٹے تھے انہوں نے غور نہیں کیا۔ رفیق تارڑ صاحب ایک کنٹروورشل شخص رہے ہیں سیاسی والے سے،
उनका नाम आता रहा है कि जी वो कोटा में उस वक्त जो जजों की लड़ाई मार कुटाई चल रही थी उसके अंदर भी नाम आता रहा। फिर उनके ऊपर ये था कि एज अ जज, जब किसी जज को सुप्रीम कोर्ट के जो कि मुस्लिम लीग से रिलेटेड, शरीफ फैमिली से रिलेटेड केसेस को डील करता रहो, बाद में वो सेनेटर बन जाए और उसको सदर बना दिया जाता है, तो ये सवाल आ जाते हैं। चले मजीद। अतर काज़मी ने कहा तोशा खाना पर बयानिया बनाया गया कि घड़ी दुबई में बेची, करप्शन हुई वगैरह, लेकिन अब इसका जिक्र ही नहीं। बात एक फार्म में खाना पूर्ना करने तक आ गई। अस्सलाम वालेकुम, मैं हूं अतर काज़मी और आप देख रहे हैं पावर कॉरिडोर्स। बहुत सारे वैलिड पॉइंट्स है, पर इस वक्त सिचुएशन तो ये है ना कि सुप्रीम कोर्ट अपने फैसलों के ऊपर अमल दरामद नहीं करवा सकती, तो हाई कोर्ट बेचारी क्या करेगी। चौधरी साहब देखें, सजा तो हो गई खान साहब को, और आप अक्सर हुकूमती शख्सियात से पूछते होते थे यार आप साल हो गए आप लोगों से गिरफ्तार नहीं हो रहा, अब उन्होंने गिरफ्तार कर लिया। अब ये जो इस पे सियासी बयानिया देखें, एक तो कानूनी जंग है जो शोएब शाहीन साहब और इनकी टीम लड़ेगी। इसमें जो सियासी बयानिया था ये शुरू यहां से हुआ था कि दुबई में घड़ी चली गई, फराग हो गई, इतने मिलियन कैश ले गई, उधर घड़ी बिकी, वो सारी चीजें तो साइड पे हो गई। सोशल मीडिया एक्टिविस्ट सदफ ने लिखा, अता तारण ने मरियम नवाज शरीफ, शहबाज शरीफ और नवाज शरीफ समेत तमाम आले शरीफ पर लानत भेज दी। इसीलिए कहते हैं बंदर को माचिस न दी जाए। दोस्तों, पाक ट्यूब 24 को सब्सक्राइब करना ना भूलें, लाइक करें, शेयर करें और कमेंट सेक्शन में अपनी राय का इजहार जरूर करें। शुक्रिया।